नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहारून। और इस कुरान को मत छुओ, मत हाथ लगाओ, मत मस करो मगर पाकी की हालत में। नाज़रीन कराम, हम कुरान मजीद को कैसे पढ़ें और कुरान की तलावत के आदाब क्या हैं। सबसे पहली चीज़ है तहारत, और तहारत में दो चीज़ें हैं। एक तो यह है कि हमारे ऊपर अगर गुस्ल फ़र्ज़ है तो मर्द हैं या औरत तो उनको गुस्ल कर लेना चाहिए, और बावुज़ू होना भी ज़रूरी है। अगर हम कुरान को हाथ में लेकर मुसहफ़ शरीफ को हाथ में पकड़ कर पढ़ना चाहते हैं तो फिर उसके लिए ज़रूरी है कि हम बावुज़ू हों। अब बग़ैर वुज़ू के हम ज़बानी तौर पर मसलन कोई हाफ़िज़ कुरान है या उसे कुरान के कुछ हिस्से ज़बानी याद हैं तो वो ज़बानी बग़ैर वुज़ू के भी कुरान मजीद की तिलावत कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। इसमें बिल्कुल कोई हर्ज नहीं है और कोई इख्तलाफ भी नहीं है। अलबत्ता ख़वातीन के लिए जो है एक मसले में बाज़ फ़ुक़हा के नज़दीक इख्तलाफ है कि अगर ख़वातीन जो है वो बच्चियों को ख़वातीन को तालीम देती हैं, दर्स व तदरीस का काम करती हैं, तो वो अपने मख़सूस अय्याम में जब वो उनको तहारत हासिल नहीं होती तो क्या वो कुरान को मस किए बग़ैर कुरान पढ़ा सकती हैं या पढ़ सकती हैं। तो इसमें फ़ुक़हा के दरमियान इख्तलाफ है। बाज़ इसकी इजाज़त देते हैं और बाज़ इजाज़त नहीं देते। तो इख्तलाफी मसाइल में अगर परहेज़ और गरेज़ भी किया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहता है। लेकिन चूँकि कुछ फ़ुक़हा इसकी इजाज़त देते हैं तो अगर हाथों पे दस्ताने पहन कर कुरान को मस किए बग़ैर कोई दर्स व तदरीस को जारी रखना चाहती हैं ख़वातीन तो ये काम किया भी जा सकता है। और उसके बाद दूसरी बात ये है कि बावुज़ू होने के साथ हमें चाहिए कि मुसहफ़ शरीफ को ऊंची जगह पर रहल वगैरह या मतलब यह कि हाथ में सामने रख कर उसका मुतालिया करें। मोबाइल से भी हम कुरान को पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं अक्सर लोगों से ये अर्ज़ करता हूँ कि मोबाइल से जान छुड़ाने के लिए इसको ज़रूरत के लिए हम इस्तेमाल करें ज़रूर, लेकिन यह है कि कुरान मजीद को अगर मुसहफ़ शरीफ से तिलावत किया जाए तो ज़्यादा अफजल और बेहतर है। और इसके आदाब में ये भी है कि हम कुरान मजीद की तिलावत जो है वो पूरे अदब और एहतराम के साथ करें, और तावुज़ और तस्मिया के साथ जो है वो हम कुरान की तिलावत का आगाज़ करें। कुरान मजीद की तिलावत की इब्तिदा जो है वो तावुज़ से होती है। बाकी हर जायज़ और मशरू काम की इब्तिदा बिस्मिल्लाह से करें। बाद लोग जो है कोई प्रोग्राम कंडक्ट कर रहे होते हैं या कुछ जो है वो मतलब गुफ्तगू करना चाहते हैं तो वो पहले तावुज़ और उसके बाद तस्मिया पढ़ते हैं, तो ये दुरुस्त नहीं है। बल्कि उनको सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ के जो है वो प्रोग्राम का आगाज़ करना और करवाना चाहिए। बिस्मिल्लाह से हर चीज़ की इब्तिदा होती है। सिर्फ कुरान मजीद के बारे में ख़ास हुक्म है अल्लाह ताला का कि वइज़ा क़रअतल कुरान फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कि जब तुम कुरान की तलावत शुरू करो तो तुम उसकी तलावत से पहले अल्लाह की पनाह मांग लिया करो शैतान मरदूद की शर अंगेज़ियों से, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो। जहाँ तक तस्मिया का ताल्लुक है तो हर सूरत के आगाज़ में तो बिस्मिल्लाह लिखी होती है, उसको पढ़ लेना चाहिए। लेकिन अगर आप कुरान मजीद को कहीं दरमियान से शुरू करना चाहते हैं, सूरत के आगाज़ से नहीं बल्कि कहीं और से, तो आप तावुज़ पढ़ कर भी जो है वो शुरू कर सकते हैं। कुरान मजीद के आदाब में ये चीज़ भी शामिल है कि कुरान को तरतील से पढ़ा जाए। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। तरतील ये है कि कुरान मजीद को ठहर ठहर कर, रुक रुक कर, उसके जो तजवीद के अहकामात हैं उसके मुताबिक कुरान मजीद को पढ़ा जाए। एक शख्स कुरान की तलावत कर रहा था, एक एक आयत के ऊपर रुकता था, वक्फ करता था और पढ़ते हुए जो है वो रो रहा था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा कि जानते हो तरतील किसे कहते हैं? सहाबा ने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानते हैं। तो आपने फरमाया कि ये शख्स जिस तरह से कुरान पढ़ रहा है इसको तरतील कहते हैं। यानी इसका मतलब ये है कि कुरान की तिलावत हम इस तरह करें कि कुरान हमारी समझ में आ रहा हो और तरतील और तजवीज़ से कुरान पढ़ें, और इंसान रोएगा तभी जब उसको समझ में आएगा। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि अगर तुम्हारे दिल पाकीज़ा हों तो तुम कभी भी कुरान से सैर नहीं होगे।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کو حزن یعنی رنج اور غم کے ساتھ نازل کیا گیا ہے، لہٰذا تم جب تلاوت کرو تو اپنے آپ کو غم زدہ بناؤ اور روتے ہوئے تلاوت کیا کرو، اگر رو نہیں سکتے ہو تو رونے کی کوشش کرو۔ سبحان اللہ۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات کی بھی کوشش کرنی چاہیے کہ قرآن مجید کے پڑھنے کے لیے جو قواعد ہیں تجوید کے، مثلاً مخارج کو صحیح طریقے سے ادا کرنا، اور اسی طریقے سے آداب تلاوت سے اس بات کا بھی تعلق ہے کہ مد والے حرف کو کھینچا جائے، اور کھڑا زبر اور چھوٹی مد جو ہے اس کو کم کھینچا جاتا ہے، بڑی مد کو جو ہے وہ زیادہ کھینچا جاتا ہے۔ اس طرح سیدھا زبر جو ہے اس کو کیسے پڑھا جاتا ہے، الٹے پیش کو کیسے پڑھا جاتا ہے، غنہ کیسے کیا جاتا ہے، ادغام کیسے کیا جاتا ہے، اظہار اور اخفا، جو قواعد ہیں قرآن مجید کے پڑھنے کے، ان کے مطابق قرآن مجید کی تلاوت کی کوشش کرنا۔ ان قواعد کا سیکھنا کتنا ضروری ہے، علم تجوید کے امام علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علم تجوید کا حاصل کرنا واجب اور ضروری ہے۔ جو شخص قرآن کو قواعد کے مطابق نہ پڑھے وہ گناہ گار ہوگا۔ اس کے لیے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی شان کے ساتھ اس کو نازل کیا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ قرآن کو اسی طرح پڑھا جائے جس طرح قرآن کا نزول ہوا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا من لم یتغنی بالقرآن، جو خوش اعلانی سے بہترین اور اچھی آواز سے قرآن کو نہیں پڑھتا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ امام بخاری، ابو داؤد اور امام احمد نے اس حدیث مبارکہ کو روایت کیا ہے۔ یہ جو قرآن کو فرفر پڑھنے کا انداز ہے، جو طریقہ ہے، مثلا ہمارے ہاں نماز تراویح میں جو ہے وہ جس طریقے سے قرآن پڑھا جاتا ہے، یا لمون تعلمون تاکلون کے علاوہ کچھ پتہ نہیں چلتا، یہ قرآن کے ساتھ بڑا ظلم اور بڑی زیادتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ایسا کام نہ کریں۔ قرآن مجید کے بارے میں جو ہدایات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہیں اسی طریقے سے ہم قرآن مجید کو پڑھیں۔ امام مسلم نے ایک حدیث مبارکہ روایت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی چیز پر اس طرح کان نہیں لگاتا جس طرح نبی کے خوش اعلانی سے پڑھے جانے والے قرآن پر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کان لگاتا۔ سبحان اللہ۔ تو ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں فرفر قرآن پڑھنے سے منع فرمایا وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ، قرآن کے پڑھنے میں جلدی مت کرو۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ردی کھجوروں کی طرح قرآن کو مت پھینکو، یعنی اس کو فرفر نہ پڑھو، بلکہ زَيِّنُوا الْقُرْآنَ بِأَصْوَاتِكُمْ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنی خوبصورت اور حسین آوازوں کو، حسن صوت سے قرآن کو مزین کرو، قرآن کی تلاوت عمدہ آواز سے کرو۔ سبحان اللہ۔ یعنی یہ گا کر قرآن مجید کو پڑھنا مراد نہیں ہے، بلکہ اس قرآن کو اس طریقے سے روانی سے پڑھنا کہ اس کے جو قواعد اور ضوابط ہیں ان کے اوپر عمل کیا جائے اور قرآن مجید کو خوش اعلانی سے پڑھا جائے۔ دوران تلاوت یہ بھی آداب سے تعلق رکھنے والی چیز ہے۔ اگر کسی کو سلام کا جواب دینا پڑے تو آپ دے سکتے ہیں، کسی کو جمائی آئے تو ہاتھ جو ہے وہ منہ کے اوپر رکھنا چاہیے، چھینک آئے تو اس کو الحمدللہ کہنا چاہیے، اور سننے والے کو جو ہے یرحمک اللہ کہنا چاہیے۔ اور تلاوت کا سب سے بہترین انداز اور طریقہ اور وقت وہ ہے کہ ہم نماز تہجد میں قرآن مجید کی تلاوت جو ہے وہ کیا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز میں طویل آیات اور صورتیں جو ہے وہ پڑھا کرتے تھے، اور طویل وقت کھڑے ہو کر تہجد کی نماز میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ اور قرآن مجید کی تلاوت کا سب سے بہترین وقت تہجد کا وقت ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہترین طریقے سے قرآن مجید پڑھنے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔